बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों। 21 रमज़ानुल मुबारक एक अजीम हस्ती की शहादत का दिन। यूँ तो तमाम सहाबा इकराम की इस्लाम में बेहद अहमियत है, सबका अपना अपना मकाम है, मगर जो मकाम और जो अहमियत हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के हिस्से में आई वो किसी और को नसीब ना हो सकी। आप अलैहिस्सलाम ने इस्लाम के लिए जो कुर्बानियाँ दी उनकी मिसाल नहीं मिलती। आपकी औलाद और उनके बच्चों तक ने जान की कुर्बानी पेश की, दीन हक़ के लिए सब कुछ वार दिया। ये रुतबे किसी और के हिस्से में नहीं आए। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने ख़ुद भी शहादत पाई और आपकी औलाद ने भी। 21वें रोज़े की रात आप पर हमला किया गया और 2 दिन के बाद आपकी शहादत वाक़या हो गई। जब अहले शाम ने अपनी अलग हुकूमत कायम कर दी, हज़रत अली के मुकाबले में अपनी हुकूमत कायम कर ली, फिर ख़वारिज की एक जमात बन गई जिन्होंने बाद में बहुत खौफनाक जंगी भी की। बड़ी देर तक वो लोग मुसलमानों को नुकसान पहुंचाते रहे। तो 3 खारजी इकट्ठे हुए कि जितना फ़साद है ना, उनकी नज़र में जितना फ़साद है उसकी जड़ 3 लोग थे। नंबर 1 पे आ रहे थे अमर बिन आस, दूसरे नंबर पर माविया बिन अबी सुफियान और तीसरे नंबर पर हज़रत अली इब्न तालिब। उन्होंने कहा कि इन तीनों को कत्ल कर दो, तमाम फितने ख़त्म हो जाएंगे। तो अमर बिन आस तो उस दिन तशरीफ़ ही नहीं लाए, वो मिस्र के गवर्नर थे। फजर की नमाज में वो तशरीफ़ ही नहीं लाए, तो उनकी जगह पर जो साहब आए थे उन्हें शहीद कर दिया गया। फिर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु पर उन्होंने वार किया, मगर वो उनके सर से फिसल कर कमर पर जा लगा। कमर छिल गई, मगर अल्लाह ने उनकी ज़िंदगी बचा ली। तो अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम, जिसने हज़रत अली को शहीद किया, ये कूफे में आया हुआ था। तो लोगों ने हज़रत अली से अर्ज़ किया कि या अमीरुल मोमिनीन, इसके इरादे ठीक नहीं लग रहे, तो इसको हम पकड़ ना लें। इस पर हज़रत अली ने फरमाया कि फिर मुझे अल्लाह की मुलाकात कैसे मिलेगी। मैं तो तुम में रहना ही नहीं चाहता, मुझे तो अल्लाह से मिलना है। हज़रत अली के साथियों ने आप अलैहिस्सलाम से बहुत बेवफ़ाई की। एक मर्तबा हज़रत अली बेकरार होकर निकले कि आओ अहले शाम के ख़िलाफ़ जहाद करें, और शहर से बाहर जाकर ख़ैमा लगाया। रात का वक्त था और जब सुबह देखा तो एक आदमी भी नहीं आया हुआ था। सब के सब ने बेवफ़ाई की। आप निहायत दुखी दिल के साथ वापस तशरीफ़ लाए और अपनी दाढ़ी मुबारक को दोनों हाथों से पकड़कर फरमाने लगे कि तू कब रंगीन होगी। इसी तरह एक मर्तबा आप बीमार थे, तो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और फरमाने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे लगता है कि अब मेरा वक्त आ गया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, ऐसा नहीं है। आपकी मौत उस वक्त आएगी जब आपके सर से खून दाढ़ी तक आएगा और दाढ़ी रंगीन हो जाएगी, उस वक्त आपकी मौत वाक़या होगी। लिहाजा हज़रत अली ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस जुमले को याद करते हुए फरमाया कि अपनी दाढ़ी मुबारक हाथ में लेके फरमाया कि तू कब रंगीन होगी। आप उन दिनों बहुत ही रंजीदा और इसी तरह एक मर्तबा आप बीमार थे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाने लगे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे लगता है कि अब मेरा वक्त आ गया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहीं, ऐसा नहीं है। आपकी मौत उस वक्त आएगी जब आपके सर से खून दाढ़ी को रंगीन करता हुआ बह जाएगा, उस वक्त आपकी मौत वाक़या होगी। लिहाजा हज़रत अली ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस जुमले को याद करते हुए फरमाया और अपनी दाढ़ी मुबारक को हाथों में लेकर फरमाया कि तू कब रंगीन होगी।
آپ ان دنوں بہت ہی رنجیدہ اور غمگین تھے۔ جو کچھ اس کمبخت ابو جعفر منصور نے آل حسن پر ظلم کیے وہ ناقابل بیان تھے۔ آپ کی ساری اولاد کو دردناک سزائیں دی گئیں اور پھر ان سب کو ایک کمرے میں بند کر کے چاروں طرف سے کمرے کو ایئر ٹائٹ کر دیا گیا تاکہ ہوا کا کوئی گزر نہ ہو، اور سب گھٹ کر شہید ہو گئے۔ تڑپ تڑپ کر سب آل حسن نے اپنی جان دے دی۔ حضرت علی بہت ہی بڑا ظرف رکھتے تھے، جو سب جانتے ہوئے بھی عبد الرحمن بن ملجم کو پکڑنے کی اجازت نہیں دے رہے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر یہ پکڑا گیا تو ان کی شہادت کیسے واقع ہوگی۔ اسی طرح ایک دن آپ نے دیکھا کہ لوگ آپ کے گھر کے باہر پہرا دے رہے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ یہ کیا کر رہے ہو؟ لوگوں نے کہا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، اس لیے پہرا دے رہے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا کہ تم لوگ کس سے پہرا دے رہے ہو، زمین والوں سے یا آسمان والوں سے؟ تو وہ لوگ کہنے لگے کہ آسمان والوں سے تو ہم کہاں پہرا دے سکتے ہیں، ہم تو زمین والوں کا ہی دے رہے ہیں۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جاؤ، جا کر سو جاؤ، آسمان والا فیصلے کرتا ہے تو زمین والے پہرے کام نہیں آتے، فیصلے آسمان سے اترتے ہیں، زمین پر نہیں ہوتے۔ تو پھر 21 رمضان میں فجر کی نماز میں اس نے آ کر جو وار کیا نا، وہ سیدھا آپ کے سر مبارک میں لگا، سر مبارک پھٹ گیا، تلوار دماغ تک چلی گئی، ایک دم شور مچ گیا اور وہ بندہ بھی پکڑا گیا۔ اب یہاں قربان جائیں ہم اپنے پیارے خلیفہ چہارم کے اخلاق پر۔ سب لوگ رو رہے تھے۔ حضرت بی بی زینب کو پتہ چلا تو وہ بھی بھاگی بھاگی تشریف لائیں۔ لوگ حضرت علی کو پٹی وغیرہ کرنے لگے تو ابن ملجم کہنے لگا کہ جتنی مرضی پٹیاں باندھ لو، اب یہ مر کے ہی رہیں گے۔ اس تلوار کو 1 مہینے تک زہر میں ڈبو کر رکھا گیا ہے، پھر وار کیا گیا ہے۔ تو اس پوری صورتحال پر تو بڑے بڑے با کردار اور حلیم طبع لوگوں کو بھی غصہ آ جاتا، لوگ اس کو وہیں جان سے مار دیتے۔ اور میرے پیارے حضرت علی رضی اللہ عنہ کیا فرما رہے ہیں اس وقت بھی اس بندے کے لیے کہ نرم بستر بچھواؤ، اس کے لیے اس کو گرم گرم کھانا کھلاؤ اور اسے ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پلاؤ۔ اگر میں زندہ رہا تو میں خود فیصلہ کروں گا کہ مجھے کیا کرنا ہے، اور اگر میں شہید ہو گیا تو پھر اس کو معاف کر دینا۔ یا خدایا، اتنا بڑا ظرف یہ انہی کے رتبے کو زیب دیتا ہے، وہی اس قدر نفیس اور برداشت اور صبر کرنے والے ہو سکتے تھے۔ آج دیکھ لیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ لڑنا جھگڑنا تو دور کی بات ہے، ہمیں کوئی غور سے گھور کے بھی دیکھ لینا تو ہم جب تک بدلہ نہ لے لیں، اس کو برا بھلا نہ کہہ لیں، اپنے دلوں میں اس کے لیے کینہ بغض ڈھیر سارا گند نہ جمع کر لیں، ہمیں سکون ہی نہیں ملتا۔ پھر آگے فرمایا کہ اگر اس سے میرے بدلے میں قتل کرنا چاہو تو پھر اس کو تکلیف نہ دینا، بس ایک ہی وار سے اس کی گردن اڑا دینا، اس کو تکلیف نہ دینا۔ یا اللہ تیری شان۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ارشاد عالی مقام کے مطابق جنت میں حضرت علی کا گھر ان کے گھر کے سامنے ہوگا۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ میرے لیے ایسے ہی ہیں جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے۔ تو دوستو، حضرت علی نے دکھوں بھری زندگی گزاری، بہت فہم و فراست سے وقت گزارا، باب علم کہلائے۔ علم یہیں سے حاصل ہوتا ہے، آخر کار سر یہیں پہ جھکانا پڑتا ہے۔ ہمیں سوچنا ہے کہ آخر اس قدر قربانیاں ریاضتیں کیوں کی گئیں، ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اپنے اندر صبر، حوصلہ اور برداشت پیدا کرنا چاہیے تاکہ ہمارے لیے کی گئی محنتیں، امت کے لیے دی گئی قربانیاں ضائع نہ ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں علم حاصل کرنے اور حضرت علی کی زندگی سے سیکھنے کا
شعور عطا فرمائے اور ہمارے دل کی تاروں کو اپنے دل سے جوڑے رکھے، آمین۔ شکریہ، اللہ حافظ۔